मरी की सूरत हाल आपने जानी। हमारे साथ वज़ीर दाखिला शेख रशीद मौजूद थे और उनका बताना था कि 2 से 3 घंटे में सूरत हाल यहाँ पर क्लियर हो जाएगी, रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल हो जाएगा। गलियात की सूरत हाल साथ साथ जानने के लिए, क्योंकि वहाँ पर भी बताया जा रहा है कि मरी से ज़्यादा बर्फ़बारी हुई है, ख़ासतौर पर नथिया गली के हवाले से भी खबरें आ रही हैं कि वहाँ पर भी सयाह जो हैं वो फंस गए हैं। ये इस पर बात करने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन की सूरत हाल जानेंगे। डिप्टी कमिश्नर एबटाबाद हमारे साथ कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर मौजूद हैं। नदीम नासिर साहब, यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन के हवाले से बताइएगा कि अब तक कितने सयाहों को रेस्क्यू किया गया और कब तक मुकम्मल होगा रेस्क्यू का अमल? जी, हमने तकरीबन रात को कोई 7,500 से ज्यादा गाड़ियों को रेस्क्यू किया था रात को ही। और हमने एक चीज इंश्योर ये की कि कोई भी जो टूरिस्ट है वो गाड़ियों में रात को ना रहे, और हमने जो वहाँ पे रह गए थे उनको होटल में शिफ्ट किया था, तो जिसकी वजह से एक मेजॉरिटी जो थी उनको हमने थ्रू एबटाबाद रात को ही शिफ्ट कर लिया था। अब हमारा जो एक पोर्शन है नथिया गली टू एबटाबाद वो ऑलमोस्ट क्लियर है, लेकिन हम क्योंकि रोड स्लिपरी है हमने रोड क्लियर तो कर लिया है। हम कोशिश ये कर रहे हैं कि अर्ली मॉर्निंग लोगों को जो टूरिस्ट हैं वो होटल्स में हैं उनको वहाँ से शिफ्ट करें। कैप्टन साहब, नथिया गली में इस वक्त कितने लोग हैं जो आपका जुरिस्डिक्शन है, और क्या आपके पास ऐसा डेटा होता है कि कितनी गाड़ियां एबटाबाद से नथिया गली सयाहों की जा रही हैं? जी, हमारे पास इस टाइम पे तकरीबन 1,000 के करीब टूरिस्ट जो है वो नथिया गली के एरियाज में मौजूद हैं, और हमारे पास 2,000 की कैपेसिटी है। कुछ लोगों को हमने, जैसे मैंने ऑलरेडी बताया कि रात को ही हमने इवैक्यूएट कर लिया था, लोग कल को ही चले गए थे। बाकी हमारे पास गाड़ियों का डाटा होता है, वो ऑलरेडी हमारे पास मौजूद होता है। शायद यही वजह है कि मैं आपको बताऊं कि बाड़ियां जो हमारी चेक पोस्ट है उससे लेके और एबटाबाद तक कोई भी गाड़ी आज दिन को जब हमने चेक किया तो वहाँ पे रोड के ऊपर नहीं थी जिसके अंदर फैमिली हो या फैमिलीज हो या लोग हो। डीसी साहब, जरा ये भी बताइए कि जो बात हबीब साहब भी पूछ रहे थे कि क्या आपके पास मैकेनिज्म है कोई रियल टाइम पे फिगर आउट करने का कि कितनी गाड़ियां आ चुकी हैं, ताकि कोई वार्निंग जारी की जा सके कि हमारी कैपेसिटी पूरी हो गई है? कोई किसी टोल पे किसी जगह पे आप इसका कोई काउंटर रखते हैं कि इतनी गाड़ियां एंटर हो गई हैं, अब हमें किसी को इन्फॉर्म करना चाहिए कि सड़क बंद कर दी जाए? जी, हमें अर्ली मॉर्निंग कल बताया गया था। हमारे पास 2 चेक पोस्ट है, एक बाड़ियां के ऊपर हमारी पुलिस की चेक पोस्ट है और एक हरनोई चेक पोस्ट है। इस चेक पोस्ट ने हमें कल सुबह इन्फॉर्म किया कि नथिया गली के एरिया में ऑलरेडी जो गाड़ियों की कैपेसिटी है वो बहुत ज्यादा हो गई है, तो हमने कल मॉर्निंग में ही ये गाड़ियों को बंद करने का ऑर्डर कर दिया था, बाड़ियां से भी और इस साइड से भी। और इसी वजह से जो हमने फिर एवैक्यूएशन के ऊपर जोर दिया कि जितनी गाड़ियां वहाँ पे हैं, अगर किसी के पास रूम है वो तो वहाँ पे होटल में चला जाए, अगर कोई ऐसे दिन में आया है फिरने के लिए तो हमने उन लोगों को रात को वहाँ से एवैक्यूएट किया था। तो हमारे पास पूरा नोट होता है कि कितनी गाड़ियां आ रही हैं और कितनी जा रही हैं। अच्छा, नासिर साहब ये भी बताइएगा कि इस वक्त जो सयाह मौजूद हैं क्या उन्हें भी वापस भेजा जा रहा है? ग़ालिबन 9 जनवरी तक का अलर्ट जारी कर रखा है महकमे मौसमियात ने। आप कह रहे हैं कि यहाँ पर अगर ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है तो क्या मजीद सयाहों को भी आने दिया जा रहा है? नहीं, हमने मजीद सयाहों को बंद इसलिए किया हुआ है क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पे स्नोफॉल है और हमें ये खतरा है कि हमने रोड तो क्लियर अभी किया है और हमने मरी तक रोड को जो बाड़ियां हमारा जो रिस्ट्रिक्शन है वहां तक क्लियर करना है। जब तक पूरे क्लियर नहीं हो सकता और हो जाता और वहां से जितने लोग मौजूद हैं उनको हम कल इवैक्यूएट नहीं कर लेते तो कल शाम तक हम किसी गाड़ी को इजाजत नहीं दे रहे कि वो मस्जिद गली में जाए। ये भी बताइए कि आपके पास इस वक्त होटल कैपेसिटी की क्या सिचुएशन है? क्या अवेलेबल हैं रूम्स? क्योंकि हमने देखा कि मरी साइड के ऊपर तो कम से कम जब रूम्स की शॉर्टेज, कमरों की शॉर्टेज हुई तो लोगों ने 50-50 हज़ार रुपया प्राइवेट होटल्स ने डिमांड किया एक कमरे का। आपकी तरफ क्या सिचुएशन? हमारे पास 2,000 रूम्स हैं और जैसे मैंने बताया कि हमारे पास ऑलरेडी तकरीबन हाफ ऑफ द कैपेसिटी पे चल रही हैं। इसके अलावा हमारे पास गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी का एक पूरा सेटअप है जिनके पास ऑलरेडी वहाँ पे रेस्ट हाउसेज वगैरह हैं। हमने तकरीबन 100 के करीब लोगों को रात को जिनको रेस्क्यू किया था तो वहाँ पे उन लोगों को हमने फ्री ऑफ कॉस्ट अकोमोडेशन प्रोवाइड की और उनको खाना भी फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं। एक अच्छी बात यह है कि गलियात के एरिया की जो यहाँ पे होटल एसोसिएशन है उन्होंने ऐलान भी किया है कि यहाँ पे किसी भी टूरिस्ट से कोई भी चार्ज नहीं किया जाएगा अगर उसकी ऑलरेडी कोई बुकिंग नहीं थी तो। सही, होटल इंतजामिया की जानिब से बता रहे हैं कि ऐलान किया गया है कि किसी भी टूरिस्ट से चार्ज अब नहीं किया जाएगा। बहुत शुक्रिया डिप्टी कमिश्नर एबटाबाद कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर हमारे साथ मौजूद थे। सवात कलाम की तरफ भी हबीब साहब और सब लोग गए हैं और वहाँ पर भी बर्फबारी हुई है, लेकिन इसके बावजूद ऐसी कोई सूरत हाल वहाँ
پر نہیں بنی اور بڑی خوشگوار جو ہے وہ اطلاعات وہاں سے آ رہی ہیں, لوگ بڑا انجوائے کر رہے ہیں وہاں پر. کیا صورتحال ہے اس کی جانیں گے تفصیلات. ہماری نمائندہ سلیم اطہر سوات سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. سلیم اطہر, بتائیے گا, برف باری تو یہاں پر بھی ہو رہی ہے, سیاح یہاں پر بھی پہنچے, تو یہاں پر مری جیسی صورتحال کیوں نہیں بنی؟ بہت شکریہ. اصل میں یہاں پر پی ٹی آئی کی جب سے حکومت آئی ہے تو انہوں نے سوات اور ملاکنڈ ڈویژن کی جتنی بھی سڑکیں ہیں جو کہ خصوصاً سیاحتی مقامات کی طرف جاتے ہیں, تو انہوں نے اس پہ 2013 سے لے کے تاحال جو ہے, ابھی جب اس کی صوبائی بھی حکومت ہے اور 2013 میں اس کی صرف صوبائی حکومت تھی, ابھی فیڈرل میں بھی ان کی حکومت ہے, تو انہوں نے کہا کہ یہاں پر جو ہے ورک کیا ہے. اور وہ سوات جو کہ 1969 کے بعد جو پاکستان سے پہلے جو ہے وہ ریاست تھی اور اس کے بعد یہ پاکستان میں مدغم ہوئی تھی, تو اس کے بعد سوات کی جتنی بھی سیاحتی مقامات اور یا جو مین سڑکیں ہیں اس پر توجہ نہیں دی گئی تھی. لیکن جو 2013 کے بعد جو صوبائی حکومت پی ٹی آئی کی اور اب دوبارہ جو ہے 2018 کے بعد وہ وفاق اور صوبے میں برسر اقتدار آئی ہے, تو انہوں نے اس پر کافی جو ہے خاصی توجہ دی تھی اور جتنی بھی سڑکیں ہیں وہ پکی بنائی گئی ہے. کہ وہاں پہ صورت سلیم یہ بتائیے کہ کالام میں کتنے ہوٹلوں کی گنجائش ہے, کتنے لوگوں کی گنجائش ہے ٹھہرنے کی؟ وہاں پر جو سوات کی اگر ہم ٹوٹل ہوٹلز کی بات کریں تو تقریباً یہ 700 سے 800 کے لگ بھگ بنتے ہیں. لیکن اگر ہم کالام کی کریں تو وہاں پر ریسٹورنٹ اور جو ہوٹلز ہے وہ تقریباً 500 کے قریب ہے. تو وہاں پر لوگوں کی جو یہاں پر گزشتہ گرمیوں کی سیزن میں یہاں پر سیاح آئے تھے تو تقریباً 17-18 لاکھ کے قریب سیاح آئے تھے, اور زیادہ تر جو سیاح تھے وہ ملمجب اور کالام کی طرف گئے تھے. تو وہاں پر جو گنجائش ہے وہ تقریباً اگر ہوٹل کی بات کریں تو 2-3-4 لاکھ سے بھی زیادہ جو ہے اگر ایک وقت. ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ ہوٹلز کی تعداد بھی یہاں پر کافی ہے. سلیم اطہر ہمیں سوات کی صورتحال کے حوالے سے بتائے تھے. حبیب صاحب, مجھے آپ کی جانب بھی آنا ہے, لیکن ساتھ آپ کوئی بات کرنا چاہ رہے تھے. میں گزارش یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ دیکھیے, ہم نے ایڈمنسٹریشن کے اوپر کافی تنقید کی اور ہم کرتے رہیں گے. سیاستدانوں پہ جو پالیسی کے اس کے اندر انچارج ہیں, وہ صوبائی حکومت ہو یا منسٹری آف انٹیریئر ہو, ان کے اوپر ہم تنقید کر رہے ہیں, ہم بھی کر رہے ہیں, دیگر میڈیا بھی کر رہے ہیں, کرتے رہیں گے. لیکن ساتھ ہی ساتھ تھوڑی سی عوام کے اوپر بات کرنے کی بھی ضرورت ہے. ہم نے ماضی میں بھی دیکھا کہ حکومتیں روکتی رہتی ہیں, کہتی ہیں کہ اوپر جو ہے بہت رش ہو چکا ہے, آپ نہ جائیں, اور لوگ, انٹیریئر منسٹر صاحب درست فرما رہے تھے کہ لوگ پولیس سے لڑائی کر کے اوپر جانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ صرف یہاں پہ نہیں, کراچی میں جب طوفان وغیرہ آ رہا ہوتا ہے تو ایڈمنسٹریشن روک رہی ہوتی ہے لوگوں کو, نوجوانوں کو, کہ آپ سمندر کی طرف نہ جائیں. پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہر دفعہ کوئی نہ کوئی چلا جاتا ہے, 2-3-4 لوگوں کی اموات ہو جاتی ہے. تھوڑی سی اس میں قوم کی, عوام کی بھی رسپانسبلٹی ہے. حکومت کی, ایڈمنسٹریشن کی تنقید ہوتی رہے گی, ان کو کیپیسٹی انکریز کرنی چاہیے اپنے ہل سٹیشنز کی, لیکن عوام بھی مہربانی کر کے چیزیں سمجھے. اس طرح نہیں ہے کہ آپ نے 4-5 لڑکے اکٹھے کیے اور کہا کہ ہم طوفان میں سمندر پہ جائیں گے یا کہیں اور جائیں گے. بریک پر جانے سے پہلے جو بات صاف صاف کر رہے ہیں کہ انتظامیہ نے تو غفلت کا مظاہرہ کیا, لیکن عوام بھی جب پتہ ہے کہ گنجائش نہیں ہے, ہر سال مسئلہ ہوتا ہے, تو فیملیز کو لے کر ایک تو یہ ہے کہ عوام نے جانا ہے, ایک تو یہ بات ہے. ٹھیک ہے, آپ اس بنیاد پہ کہ آپ نالائق ہیں, آپ کو کام نہیں آتا, آپ نکمے ہیں, تو آپ عوام سے اس کا ٹول وصول کریں کہ عوام کو. یہ تو بڑا آسان طریقہ ہے نا. وہ کسی نے کہا تھا کہ جناب اگر یہ امریکہ جیسا 9/11 کا واقعہ پاکستان میں ہوتا تو کیا ہوتا, تو اس نے جواب دیا ڈبل سواری پہ پابندی لگ جاتی. آپ اتنے نکمے ہیں اگر کہ آپ کا تھرسٹ ہے ٹورزم کی طرف, تو پھر آپ اپنے معاملات ٹھیک نہیں کر سکتے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ دنیا میں یہ کون سی عجیب و غریب بات ہے کہ جب وہاں پہ آپ نے دیکھا کہ گاڑیوں کی تعداد ایک خاص حد سے بڑھ گئی ہے, آپ بسیں لائیں اور لوگوں کو کہے کہ جناب یہ بسیں کھڑی ہیں, گاڑیاں نہیں جائیں گی, گاڑیاں یہاں کھڑی کریں, ہم ان کی حفاظت کریں گے, آپ جائیں گھوم پھر کے واپس آ جائیں. آپ یہ کیوں نہیں کر سکتے, یا واپس چلے جائیں. جب آپ یہ بھی نہیں کر سکتے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کی صلاحیت ہی نہیں ہے, آپ نالائق ہے بیسیکلی.